औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इदरीस नाज और आप देख रहे हैं FM4 के टीवी का प्रोग्राम नाज़ बरदारियाँ। मोहतरम नाज़रीन, नाज़ बरदारियाँ प्रोग्राम में हमारी ख्वाहिश रही है कि आपको हालात हाज़रा से पूरी तरह आगाह किया जाए और जो बड़ी खबरें होती हैं उन पर गैर जानबदाराना तबसरा पेश किया जाए। आज भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच का फैसला आया है। आज सुबह ये फैसला आया जो कल महफूज कर लिया गया था और हमारी तवक्कुआत के ऐन मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने इंतखाबात को फौरी तौर पर करवाने का हुक्मनामा जारी किया है, बल्कि पूरा स्केड्यूल जारी कर दिया है। इंतखाबात जो 13 दिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद तातुल का शिकार हुए थे, बिल्कुल उसी को कंटिन्यू करते हुए जो 30 अप्रैल को इंतखाबात होने थे, अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक 14 मई को इंतखाबात होने जाएंगे और उन्होंने सारे इंतखाबी शेड्यूल को असर नौ तरतीब दे दिया है और फैसले में कोई अबहाम नहीं छोड़ा। एक कंप्लीट फैसला है, किसी के पास इसमें आएँ बाएँ शाएँ दाएँ बाएँ करने की कोई गुंजाइश बाकी नहीं बची। उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को, हुकूमत वक्त को भी पाबंद कर दिया है कि वो तमाम इंतजामात करें, 10 अप्रैल तक फंड्स मुहैया करें, 20-21 अरब रुपए जो इंतखाबात पे उठने वाले अखराजात हैं। इसी तरह चीफ सेक्रेटरी पंजाब और IG पंजाब से सिक्योरिटी प्लान भी तलब कर लिया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हुक्म दिया है कि अगर कोई रुकावट महसूस हो, कोई इदारा आपके साथ ताउन ना करे, यानी कि 14 मई के इंतखाबात के हवाले से, तो आपने फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को आगाह करना है ताकि इस सिलसिला में फौरी तौर पर हुक्म जारी किया जा सके। मोहतरम नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद कोई अबहाम बाकी नहीं रहा। अब वाज़ेह होता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की डायरेक्शन यही है कि फिलफौर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात करवा दिए जाएं। अलबत्ता खैबर पख्तूनख्वा में उन्होंने फिर एक दफ़ा वहाँ के रजीम की तरफ कोर्ट फेंक दी है। गवर्नर से कहा है कि वो फौरी तौर पर इसके इंतखाबात के इनेकाद का ऐलान करें और इस सिलसिले में फौरी तौर पर इंतजामात किए जाएं। दूसरी तरफ अभी तक वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास जारी है, जिसमें पूरी कबीना बैठ के, सर जोड़कर बैठ के ये सोच रही है कि अब क्या किया जाएगा। हर चंद के उनकी तवक्को के ऐन मुताबिक फैसला है। हुकूमत को इल्म था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला क्या आने वाला है, इसके बावजूद हुकूमत सर जोड़ के बैठ गई है और हमारी इतलात के मुताबिक हुकूमत जो है वो इस फैसले से कतई तौर पर खुश नहीं है और इस फैसले पर किसी सूरत अमल नहीं करना चाहती। लेकिन उनके पास कोई चारा भी नहीं है। अब इंतखाब को कैसे इल्तवा में डालना है, उनके कानूनी माहिरीन और जो उनके अरस्तू हैं सर जोड़ के बैठ गए हैं कि बज़ाहिर ऐसा लगे कि इंतखाबात पर अमल दरामद किया जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद किया जा रहा है, इंतखाबात होने जाएंगे। लेकिन हमारी इतलात ये हैं कि कुछ ऐसा बड़ा किया जाएगा इंतखाबात से ऐन कबल कि ये इंतखाबात एक मरतबा फिर इल्तवा का शिकार होंगे और उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास कोई ऐसी ऑप्शन भी नहीं होगी। वो समझेंगे कि हमारे हुक्म पर अमल किया गया था और अब सूरत हाल ऐसी बन गई है। बाहर क्या दोनों फरीकैन जो हैं वो डट गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस बात पे डट गई है कि हमने हर सूरत इंतखाबात करवाने हैं और हुकूमत हर सूरत इस बात पे डट गई है कि हमने इंतखाबात नहीं होने देने, अप्रैल मई में किसी सूरत नहीं होने देने। अगर इंतखाबात होंगे पूरे मुल्क में एक साथ होंगे और वो अक्टूबर में होंगे। आप देखना ये है कि कौन जीतता है। बाहर क्या जो भी हो, इसमें कानून और आइन की जीत होनी चाहिए। शख्सियात तो जीतती रहती हैं, पाकिस्तान में हमेशा शख्सियात जीती हैं, हमेशा आइन और कानून हारा है। आज का दिन बड़ा अहम दिन है। आज के दिन ही, आज से 50 साल पहले जब आइन पाकिस्तान बना 1973 का आइन, तो इसके खालिक को आज के दिन ही तख्ता-ए-दार पर लटकाया गया था। तो ये एक अजीब सा दिन है। आज जब फैसला आया तो बाज़ हल्कों ने कहा कि आज फिर एक दफ़ा आइन और दस्तूर को कत्ल कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही जजों को तकसीम कर दिया है। बाहर कैफ ये उनकी आरा है, मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन की आरा हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कभी भी 2 हिस्सों में तकसीम नहीं होना चाहिए था। ये जो तासुर आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 2 हिस्सों में तकसीम है, ये मुल्क और कौम के लिए और आइन और कानून के लिए ख़तरनाक है और इस तासुर को ज़ाइल करना इस वक्त की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है और चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी है कि वो इस तासुर को ज़ाइल करें कि सुप्रीम कोर्ट उनकी क़यादत में तकसीम हो चुकी है और वहाँ पर भी 2 धड़े काम कर रहे हैं। खैर, मेरी इतलात के मुताबिक जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त 2 धड़ों में तकसीम है, इसी तरह PTI में भी एक बड़ा धड़ा बन चुका है
اور یہ اطلاع میں آپ کو ادریس ناز ایکسکلوزیو میں دینا چاہتا تھا، لیکن میں نے سوچا ہے کہ آج ناز برداریاں اسپیشلی میں آپ کو یہ اس صورتحال سے آگاہ کروں۔ جب انتخابات کا ڈھول بجا، ڈنکا بجا اور پی ٹی آئی اس بات پہ ڈٹ گئی کہ پنجاب میں انتخابات کروائے جائیں، تو شاہ محمود قریشی کی قیادت میں ایک بڑا دڑا تھا جس نے عمران خان صاحب کو اپنے تحفظات سے آگاہ کیا۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے شکایات کی ایک لمبی فہرست خان صاحب کے سامنے رکھی، جس میں انہوں نے کہا کہ مجھے ہمیشہ نظر انداز کیا گیا ہے اور پنجاب کے انتخابات میں تو ہمیشہ مجھے نظر انداز کیا گیا۔ میں چاہتا تھا کہ پنجاب میں بڑا رول پلے کروں، حکومت سازی کروں یہاں پر، لیکن آپ نے پہلے میرے بیٹے کو صوبائی اسمبلی سے باہر رکھا اور اس کے بعد پھر میری بیٹی کو بھی قومی اسمبلی سے باہر کر دیا، اور یوں میرے کردار کو محدود کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ بار بار میرے ساتھ زیادتی کی گئی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی میرے ساتھ زیادتی کر رہی ہے۔ اور پھر یہ بھی کہا کہ آپ نے چوری پرویز الہی صاحب کو لا کے ہمارے سروں پر بٹھا دیا ہے، انہیں مرکزی صدر بنا دیا ہے پی ٹی آئی کا، اور پی ٹی آئی کے اندر ایک بہت بڑا دھڑا ہے جو اس بات سے نالا ہے، اس بات سے ناراض ہے کہ جناب عمران خان صاحب نے، چیئرمین جو ہیں پاکستان تحریک انصاف نے، انہوں نے بڑا غلط فیصلہ کیا ہے۔ پرویز الہی صاحب سے بلیک میل ہوئے ہیں وہ، اور جن لوگ کے خلاف ہم تحریک چلاتے رہے ہیں، جن کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے رہے ہیں، جن لوگوں نے ہمارے خلاف الیکشنز لڑے، ہم نے ان لوگوں کو لا کے اپنے سر پہ بٹھا دیا ہے، اور پارٹی میں بہت سارا حصہ جو ہے ناراض ہے۔ عمران خان صاحب اس وقت پر کسی قسم کی محاذرائی نہیں چاہتے تھے، اس لیے اطلاعات یہ ہیں جو میرے مصدقہ ذرائع انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے شاہ محمود قریشی کو اس بات کی یقین دہانی دلائی ہے کہ آپ پنجاب کے انتخابات ہو لینے دیں، پنجاب میں اگلی جو حکومت بنے گی، اگر پی ٹی آئی جیت جاتی ہے، جو کہ عمران خان صاحب کو یقین ہے کہ جیت جائے گی، پی ٹی آئی پنجاب کو فتح کرے گی، تو شاہ محمود قریشی صاحب کو یہ یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ پنجاب میں وہی حکومت بنائے گا جس کا نام آپ تجویز کریں گے، بے شک وہ آپ کی فیملی سے ہو یا آپ کی فیملی سے باہر کا ہو بندہ، جس کے سر پر آپ ہاتھ رکھیں گے وہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہوگا۔ عمران خان صاحب سے جب اس سلسلے میں سوال کیا گیا تھا تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں ابھی نام نہیں بتاؤں گا، اگر میں نے ابھی نام بتا دیا تو پھر ایک جنگ چھڑ جائے گی۔ عمران خان صاحب نے مسکرا کے یہ بات کہی تھی اور اس کے بہت سارے لوگوں نے بہت سارے مفہوم لیے تھے، لیکن چودھری پرویز الہی صاحب کو اس بات کا علم ہو چکا ہے کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے۔ اب وہ بظاہر تو پی ٹی آئی کے بہت بڑے عہدے پر فائز ہیں، لیکن وہ اور ان کے ساتھی جو ہیں ان کا اگلی حکومت میں کوئی کردار نہیں ہوگا، کوئی بڑا حصہ نہیں ہوگا۔ پرویز الہی صاحب جب انڈیپینڈنٹ تھے، یعنی کہ ایک جماعت کے سربراہ تھے، تقریباً سربراہ تھے، پنجاب کے وہ صدر تھے اور مسلم لیگ کاف کے کرتا دھرتا تھے، ان کے سر پر ان کے بڑے بھائی جناب چودھری شجاعت حسین صاحب کا ہاتھ تھا جو کہ مسلم لیگ کاف کے صدر ہیں۔ تو اس وقت چودھری پرویز الہی صاحب آل ان آل ہوتے تھے، پارٹی کے سارے فیصلے تقریباً یہی کرتے تھے۔ وہ خود ایک فیصلے کے ذریعے پاکستان کے سب سے بڑے صوبے پنجاب کے اتحاد کے ساتھ، ایک کولیشن کے ساتھ، سب سے پہلے تو وہ سپیکر اسمبلی بنے اور اس کے بعد پھر وزیر اعلیٰ پنجاب بھی بنے، لیکن یہ ساری شان و شوکت اس وقت تھی جب وہ ایک جماعت کے تقریباً سربراہ تھے۔ تقریباً اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ کاغذوں میں اور باضابطہ طور پر تو پنجاب کے صرف صدر تھے، لیکن مرکز میں بھی سارے فیصلے وہ خود کیا کرتے تھے اپنے بڑے بھائی کی مشاورت سے، اور بسا اوقات ان سے مشاورت کیے بغیر اور انہیں تائید حاصل ہوتی تھی چودھری شجاعت حسین صاحب کی۔ لیکن جیسے ہی ان کی پارٹی ضم ہوئی ہے، یہاں پر فیصلہ سازی کی قوت تو دور کی بات ہے، یہاں تو ان کو یہ بھی یقین نہیں ہے کہ مجھے بھی پی ٹی آئی کا ٹکٹ ملے گا کہ نہیں، کیونکہ یہاں پر سارے فیصلے جناب عمران خان صاحب نے کرنا ہوتے ہیں، اور ان کے چند قریبی ساتھی جن سے وہ مشاورت کرتے ہیں ان میں کسی طور پر بھی چودھری پرویز الہی صاحب کا نام شامل نہیں ہے۔ جب عمران خان صاحب کی گرفتاری کا ایشو عروج پر تھا اور عمران خان صاحب کو لگتا تھا کہ میں ابھی گرفتار ہونے والا ہوں، اس وقت بھی جو فیصلہ سازی کے لیے 6 رکنی کمیٹی بنائی گئی تھی اس میں بھی چودھری پرویز الہی صاحب کا نام کہیں نہیں تھا، اور چودھری پرویز الہی صاحب کو بار بار یہ پیغام جا رہا ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے قریبی لوگوں میں کہیں بھی نہیں ہے اور نہ ہی قریبی لوگ آپ پہ اعتماد کرنے کو تیار ہیں۔ چودھری پرویز الہی صاحب کو پی ٹی آئی کے کسی بھی اہم اجلاس میں نہیں بلایا جاتا، جس کی وجہ سے پرویز الہی صاحب اور ان کے قریبی ساتھی جو ہیں وہ پریشان ہیں، اور اس صورتحال کا انہیں بخوبی اندازہ ہے کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے، لیکن اب وہ کچھ کرنے جوگے نہیں ہیں، نہ وہ واپس کاف لیگ میں جا سکتے ہیں، نہ ان کو وہاں وہ پوزیشن ملنے والی ہے، نہ انہیں کوئی قبول کرنے والا ہے۔ الگ پارٹی وہ بنا نہیں سکتے، اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ الگ پارٹی بنا لے اور انہیں مسلم لیگ کاف کی سطح پر ہی کھڑا کر دیں، ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ اور اس وقت پی ٹی آئی کے اندر یعنی کہ چودھری پرویز الہی اور ان کا دھڑا ایک طرف
खफा बैठा है, और दूसरी जानब PTI के वो लोग जिनके हलकों में इन्हें टिकट्स दिए जाने हैं पंजाब में, वो लोग भी शदीद परेशान हैं कि अगर इमरान खान साहब अपनी कमिटमेंट के मुताबिक PTI के अरकान को टिकटों से नवाज देते हैं, उन्हें टिकट जारी कर देते हैं, तो वो लोग जिन्होंने PTI के लिए मार खाई है, उन्होंने PTI का साथ दिया है, वो लोग कहाँ जाएंगे? तो PTI के अंदर एक बड़ा इसराफ है। जैसे मैंने अर्ज किया कि अदलिया के अंदर धड़ेबाजी है, इसी तरह PTI के अंदर भी एक धड़ेबाजी है। और इमरान खान साहब के लिए एक चैलेंज है कि अगर इंतखाबात 14 मई को होते हैं तो वो टिकट्स किससे जारी करेंगे? अब तो इमरान खान साहब ने अभी तक मामला को संभाल रखा है। अगर उन्होंने टिकट जारी कर दिए होते जब पहले इंतखाबी शेड्यूल जारी हुआ था, तो अब तक PTI में बगावत पैदा हो चुकी होती। लेकिन इमरान खान साहब ने उस वक्त बड़ी बसीरत का मुजाहरा किया था। उन्होंने कहा था कि जब हतमी तौर पर इलेक्शन वाजे नहीं हो जाते तब तक मैं टिकट जारी नहीं करूंगा। तब तो इमरान खान साहब ने टिकट जारी नहीं किए थे, लेकिन अब जब उनकी मंशा के मुताबिक इंतखाबात जो हैं वो 14 मई को होने जा रहे हैं, तो अब इमरान खान साहब को अगले चंद रोज में टिकट्स का फैसला करना पड़ेगा। और इमरान खान साहब के टिकट के फैसले से ही वाजे हो जाएगा कि उनकी किस करवट बैठने वाला है। और अगर इमरान खान साहब का फैसला वही रहता है, यानी कि PTI के वो लोग जो अभी तक नाराज हैं उनको नाराज रखा जाता है, तो PTI में एक बड़ी तोड़ फोड़ का इमरान खान साहब को सामना करना पड़ेगा। PTI के जो वफादार साथी हैं उनको अगर टिकटों से महरूम रखा जाता है तो PTI भी तोड़ फोड़ का शिकार हो सकती है। और फिर इमरान खान साहब के लिए ये सूरत हाल इंतहाई नुकसानदेह होगी, क्योंकि ये पंजाब के इंतखाबात हैं, ये खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात हैं, उन दो सूबों के इंतखाबात हैं जहां पर इमरान खान साहब हुकूमत बनाने में कामयाब हो चुके थे। और खैबर पख्तूनख्वा ऐसा सूबा जहां इमरान खान साहब 2 मरतबा हुकूमत बनाने में कामयाब हो चुके। पंजाब वो सूबा है जहां पर कौमी असम्बली की भी 60% नशिस्तें हैं। ये 7% नशिस्तें जो हैं इनका इन्हिसार जो है वो बहुत सारा इन पंजाब की नशिस्तों के इंतखाबात पर होगा। अगर यहाँ से PTI जीत भी जाती है और इमरान खान साहब हुकूमत दोबारा बनाने में कामयाब हो जाते हैं, तो जिन लोगों ने टिकटों से महरूम रखा होगा यकीनी तौर पर वो इमरान खान साहब के लिए कौमी असम्बली के इंतखाबात में एक बड़ी परेशानी का सबब बनेंगे। तो यूं इमरान खान साहब की पार्टी भी एक खतरे में है। इमरान खान साहब की सियासी बसीरत का इम्तहान है। अगर वो शाह महमूद कुरैशी को नाराज करते हैं, उन्हें वजारत आलिया नहीं देते, पंजाब की वजारत आलिया जिसका उन्होंने उनसे अब प्रॉमिस किया है कि अगर हम जीत जाते हैं तो वजीर आला पंजाब आपकी मर्जी का होगा, तो ये तो अब चंद दिनों की बात है, सिर्फ समझ लीजिए कि महीने सवा महीने की बात है। तो अगर इमरान खान साहब अपना वादा इफा नहीं करते तो शाह महमूद कुरैशी एक बड़े धड़े के साथ इमरान खान साहब के साथ बगावत करेंगे, और आने वाले जो इंतखाबात हैं जिसमें कौमी असम्बली के इंतखाबात भी होंगे, फिर उसमें इमरान खान साहब को एक बड़े नुकसान का सामना करना पड़ेगा। इसी तरह अगर वो इन इंतखाबात के बाद परवेज इलाही को और उनके ग्रुप को नजरअंदाज करते हैं, तो परवेज इलाही जोड़ तोड़ के बादशाह हैं, उनके रूट्स हैं पंजाब में, तो फिर वो इमरान खान साहब के लिए बड़ी परेशानी का सबब बनेंगे। क्योंकि चौधरी परवेज इलाही, हमने बार बार कहा कि इस वक्त उनकी पोजीशन ये है कि वो ना घर के हैं, ना घाट के हैं, ना वो काफ लीग के हैं, ना वो PTI के हैं। तो चौधरी परवेज इलाही साहब अपनी कश्तियां जला के इमरान खान साहब के पास आए थे, उन्होंने PTI को ज्वाइन किया था। हर चंद के इमरान खान साहब ने बहुत बड़ा मनसब उन्हें दिया है, वो इस वक्त PTI के मरकजी सदर हैं, लेकिन उन्हें ना तो किसी मुशावरत में शामिल किया जाता है और ना ही उन्हें कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जाती है। वो कभी कभार आज खुद ही इमरान खान साहब की हमायत में कोई बयान दे के ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि वो PTI का हिस्सा हैं और इमरान खान का साथी हैं। आज के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद भी चौधरी परवेज इलाही साहब ने बयानात दिए हैं और इससे वो साबित कर रहे हैं कि वो PTI का हिस्सा हैं और वो बड़े खुश हैं। लेकिन अंदर खाते क्या चल रहा है उससे मैंने आपको थोड़ा सा आगाह कर दिया है। इमरान खान साहब ने जो यकीन दहानी चौधरी शाह महमूद कुरैशी साहब को करवाई है, वही चौधरी परवेज इलाही साहब को भी करवाई है, और उन्हें भी यही कहा गया है कि पंजाब आपकी मर्जी के मुताबिक चलेगा। लेकिन ये जो हर सर पे टोपी रखी जा रही है, जाहिर है कि अगर 14 मई को इंतखाबात हो जाते हैं तो इमरान खान साहब को इसका फैसला करना होगा। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये जो 2 धड़े हैं, इसका नुकसान बराह रास्त पाकिस्तान की साख को है, पाकिस्तान की अदलिया को साख को है, और कानून और दस्तूर को है। हुकूमत ने महाजराई का फैसला कर लिया है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को दिली तौर पर, ज़हनी तौर पर, कतई तौर पर तस्लीम नहीं किया और वो हर हद तक जाने को तैयार हैं। अगर हुकूमत हर हद तक जाने का फैसला कर लेती है तो याद रखिएगा कि ये आइन और कानून के लिए बहुत नुकसानदेह होगा। इस वक्त तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, उनके अंदर भी शदीद बेचैनी है
اور قانون نافذ کرنے والے اداروں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے وابستہ افراد، بے شک وہ وکلاء، ان کے اندر بھی بڑی بے چینی ہے۔ وکلاء بھی 2 حصوں میں تقسیم ہو چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کے حامی وکلاء ہر صورت چیف جسٹس آف پاکستان کے فیصلے کے ساتھ کھڑے ہیں، جبکہ مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے وکلاء، اتحادی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے وکلاء، ان میں شدید بے چینی ہے، اور کسی وقت بھی وہ کوئی بڑا انیشیٹو اگر حکومت لیتی ہے تو وہ اس کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ تو اب سپریم جوڈیشل کونسل، اس کا کردار بھی بڑا واضح ہوگا۔ دیکھنا یہ ہے، چونکہ چیف جسٹس صاحب نے آج جو سٹینڈ لیا اس سے لگتا ہے کہ وہ حکومت سے محاذ رائی کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ حکومت نے کل ہی ایک نوٹیفیکیشن کیا تھا سپریم کورٹ کے جو رجسٹرار ہیں ان کے حوالے سے، ان کو ہٹا دیا تھا ان کے عہدے سے، لیکن چیف جسٹس آف پاکستان نے سٹینڈ لے لیا ہے اور انہوں نے رجسٹرار سے کہہ دیا ہے کہ آپ اپنا عہدہ نہیں چھوڑیں گے۔ اور آج جو فیصلے ہوئے ہیں وہ انہی کی سگنیچرز کے ساتھ ہوئے ہیں، یعنی کہ رجسٹرار جو ہیں وہ ابھی تک فنکشنل ہیں، انہی کے دستخطوں سے بہت ساری چیزیں جو ہیں آفیشیل ریکارڈ جو ہے انہی کے سگنیچرز کے ساتھ جاری کیا جا رہا ہے۔ تو یوں ثابت ہوتا ہے کہ اب حکومت اور عدلیہ کے درمیان بھی ایک محاذ رائی اور ایک جنگ شروع ہو چکی ہے، جو آئینی اور قانونی بظاہر نظر آتی ہے، لیکن اس کا آئین اور قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ تو انا کی جنگ ہے۔ تو باہرکیف حکومت کو کہیں نہ کہیں اس بات کو ثابت کرنا ہے کہ سب سے بڑا جو ادارہ ہے وہ تو پارلیمنٹ ہی ہے، جس نے قانون سازی کرنی ہے، جس نے قانون بنانا ہے، لیکن اس کی تشریح اور اس پہ عمل درآمد تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ہی کروانا ہے۔ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کو کمزور کر دیا جاتا ہے تو کل کلاں کو ہر حکومت کے پاس یہ جواز موجود ہوگا کہ ہم نے اپنی مرضی کے فیصلے لینے ہیں اور اپنی مرضی کے فیصلوں پر ہی صرف عمل کرنا ہے۔ اس وقت کی حکومت پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ بے شک فیصلہ ان کی مرضی کے خلاف ہے، ان کی منشا کے خلاف ہے، لیکن وہ سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس فیصلے کو تسلیم کریں اور اس کے آگے سر جھکا دیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اگر انتخابات کہے ہیں تو فوری طور پر انتخابات کروائے جائیں۔ میں پہلے بھی ایک پروگرام میں عرض کر چکا تھا کہ مسلم لیگ نون کو خوف کس بات کا ہے؟ وفاق میں ان کی حکومت ہے اور پنجاب میں ان کی کٹ پتلی حکومت ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کے اشاروں پر ناچ رہا ہے، اور اگر عوام میں ان کی مقبولیت نہیں ہے تو وہ خوف زدہ کیوں ہیں؟ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے ROs بیوروکریسی سے لینے ہیں۔ بیوروکریسی کو انہوں نے یہ جو اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں میں جو سبسڈی دی ہے اس میں بھی، اور رمضان میں جو مفت آٹا کی سبسڈی ہے 54 ارب روپے، اس میں بھی خوب نوازا ہے۔ اس بہتی گنگا میں سارے بیوروکریٹس نے ہاتھ دھوئے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون کس بات سے خوف زدہ ہے؟ پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے وہ کس بات سے خوف زدہ ہے؟ یہ وقت ہے کہ وہ انتخابات کروا دیں، اور اگر وہ جھرو کے ذریعے، جیسے کہ وہ ہمیشہ اس کے بڑا شاندار مظاہرہ کر چکے ہیں جس کی وہ بڑے ماہر ہیں، اگر اس کے ذریعے سے پھر پنجاب میں حکومت بنا لیتے ہیں تو پھر تو قومی اسمبلی کے انتخابات میں بھی پنجاب سے وہ اثر انداز ہوں گے۔ تو وہ خوف زدہ کیوں ہیں؟ یہ سنہری موقع ہے اتحادیوں کے لیے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ تاثر دیں کہ ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے آگے سرنڈر کر دیا ہے۔ اس وقت تمام تر طاقتیں جو ہیں وہ اتحادیوں کے پاس ہیں، الیکشن کمیشن ان کے پاس ہے، پنجاب کی حکومت ان کے پاس ہے، وفاق میں ان کی حکومت ہے، تو وہ اپنی مرضی کے بآسانی نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ بعد میں نتائج کچھ بھی ہوں، عمران خان صاحب وہ نتائج کو تسلیم کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، وہ لمبے لمبے جلسے کرتے ہیں، وہ پھر ریلیاں کرتے ہیں، وہ جلوس نکالتے ہیں، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جاتے ہیں، وہ ROs کے پاس جاتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں، لیکن حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے آگے سر جھکا دے اور 14 مئی کو انتخابات ہر صورت ان کا انعقاد یقینی بنائے۔ 10 اپریل سے پہلے وہ فنڈ جاری کرے، بلکہ حکومت کو چاہیے کہ 10 اپریل کا انتظار نہ کرے، اگلے 2-3 روز میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فنڈ جاری کر دے۔ وزارت خزانہ کو چاہیے کہ فوری طور پر نوٹیفیکیشن کرے اور کہے کہ ہم یہ فنڈ جاری کر رہے ہیں۔ حکومت آج ہی اس کا اعلان کرے، اور یوں ایک تاثر جانا چاہیے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ ہے، جس کے فیصلوں کا احترام پاکستان کا سب سے طاقتور ادارہ جسے حکومت کہتے ہیں وہ بھی کرتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان کے دستور اور آئین کی بالادستی کے ساتھ ہی ہماری بالادستی ہے، ورنہ کوئی بھی قوم ترقی نہیں کر سکتی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔